Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं एक बहुत अहम मौजू पे गुफ्तगू करने जा रही हूँ। इस प्रोग्राम में एक सवाल है, इस गुफ्तगू के पीछे एक सवाल है जो किया गया है कि खवातीन के को लेकर जो हमारे हाँ जिस तरह का गालियों का सिस्टम है हमारी माशरे में कि हर गाली औरतों के नाम जिस्मानी अज़ा या उनके साथ ताल्लुकात जिनसी ताल्लुकात से रिलेट करती है, इसका असर जो है खवातीन की सेहत, उनके जिस्मानी मामलात, उनकी उन आज़ा को लेकर जिनके साथ गालियां रिलेट करती हैं या जिनके साथ इस तरह का माइंडसेट क्रिएट होता है, जिनसी अज़ा उनको लेके जब वहाँ बीमारियां होती हैं उन चीज़ों पे, उन जगहों पे, तो उनकी तशखीस, उनके इलाज या उनके मामलात उनके लिए काफ़ी हर्डल क्रिएट करते हैं। वो माइंडसेट उनके लिए तकलीफ का सबब बन जाता है। इसका बैकग्राउंड क्या है, क्यों है ये ऐसा, और इसकी कैसे हम इन चीज़ों को समझ सकते हैं। ये सवाल इंतहा प्रैक्टिकल और हमारी डेली रूटीन लाइफ से जुड़ा है। सबसे पहले मैं बताऊंगी कि ये गालियां कहाँ से आती हैं और कैसे ये चीजें रिलेट करती हैं हम लोगों के साथ। आप देखें, ये जो गालियों का सिलसिला है ये हमेशा से हमारा पूरा मुआशरा, इंसानी मुआशरे का ये हिस्सा रही है, हर मुआशरे का। हाँ, ये अलग बात है, अलग पहलू है कि बहुत सी गालियां जहां से निकलती थी, जो उनकी रूट थी, वो जब ट्रेवल करती गई, एक वक्त आया उन्होंने अपनी पूरी शेप ही बदल ली। जिसकी एक मिसाल मैं आपको देती हूँ, बड़ी कॉमन मिसाल है कि एफ वर्ड है, जो बड़ा मगरिब में 1965 तक ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जो है वो उस चीज को पब्लिश नहीं कर सकती थी, उस पे ममनू था कि ये लफ्ज वहां पर भी पब्लिश नहीं होगा, कहीं भी किसी भी बुक किसी जगह भी ये इस चीज का बोलना या इसको पब्लिश करना ममनू था, अमेरिका जैसे मुल्क में भी। लेकिन आज देखें आप, इसको इस दर्जा ये चीज कॉमन नजर आती है कि जो लफ्ज, इसका मकसद आप देखें, इसका मतलब जहां से इसका ओरिजिन आता है, वो आप ऐसी एक जिनसी अमल है जो बतौर खास जो मेल और फीमेल का जो आपस का जिनसी जो अमल है उसको लेके उसके ऊपर ये जो गाली तश्कील पाई। अब आप देखेंगे ये गाली वहां से निकलती है, लेकिन आज अगर आप इसकी रूट देखें, रूट क्या थी, आज उसका आप देखें इस्तेमाल कहाँ हो रहा है। आज इस गाली को तकरीबन 1000 से ज्यादा जगहों पर इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको अगर आप, उसका जिन्स के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं रहा। आज इसको आप अगर ज्यादा टायर्ड हैं, ज्यादा आप ओवर एक्साइटेड हैं, आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही, या आपके कंफ्यूज हैं, या आप ओवरवॉल्म हैं, किसी भी एंगल पे आप इस गाली को हर जगह इस्तेमाल कर सकते हैं, हर जगह, और वो अपनी मुकम्मल तौर पे उस जो उसका ओरिजिन था उससे मुकम्मल हट चुकी है ये। तो ये एक एग्जाम्पल थी बेहतरीन समझाने के लिए कि ऐसी चीजें जुबान जो है ट्रेवल करती है, इवॉल्व होती है, चाहे वो गालियां ही क्यों ना हो, ये भी पार्ट ऑफ लैंग्वेज ही है। बाकी जुबानों की तरह ये चीज भी ऐसे ही इवॉल्व होती है, अपनी जो शेप बदल लेती है, अपनी पीछे से ओरिजिन कोई भी हो लेकिन अपनी आगे साख्त बदल लेती है जब वो निकलती है, उस माइंडसेट से निकलती है। उसका माइंडसेट क्रिएट होने का और था, आज माइंडसेट कंप्लीटली बदल चुका है। ये सोसाइटी के अंदर नॉर्म, सोसाइटी के ये इस चीज को जो है इवॉल्व करते हैं या इस चीज की साख्त बदलने का सबब बनते हैं। सेम चीज आगे देखें, हमारे यहाँ जो मेजोरिटी गालियां हैं खवातीन के या मर्द और औरत के जिनसी अमल को लेकर जो है गालियां उससे तश्कील पाती हैं। जिस तरह आप देखें कि तारीख में आपको नजर आएगा, आप कोई भी हमारे यहाँ इंडिया में देख लें, इंडिया में कमाटीपुरा का एरिया एक गाली बन गया, क्यों? क्योंकि वो रेड लाइट एरिया था, उसका मुकम्मल दारोमदार ही जो था वो मतलब जिन्स पे था। अब इसी तरह पाकिस्तान में हीरा मंडी का एरिया, वो एक तरह से गाली बन गया, क्यों? क्योंकि वहां जिन्स का कारोबार या उसको एक कारोबार बनाया गया। तो हमारे यहाँ मेजोरिटी गालियां जो है जिन्स को लेके, क्योंकि वो ताबू था, जिन्स का जो सब्जेक्ट वो मौजू ही ताबू था। अब उसमें जो सबसे बड़ा विक्टिम बनता है वो कमजोर पार्टी बनती है। अब यहाँ पे अगला स्टेप ये है, जो ताबू था वो जिन्स था, लेकिन अब विक्टिम यहाँ पे कौन हुआ? जो कमजोर होगा। कमजोर कौन है? वो औरत। प्रियदर्शनी समाज में औरत
جو ہے وہ کمزور ہے، کسی بھی اینگل پہ آپ دیکھ لیں، مرد کو عورت جو ہے پہ حاکم بنایا گیا، پھر عورت کا تمام جو سلسلہ ہے وہ مرد کے سپرد کیا گیا، اور کسی بھی مرد کو کی جو گھر کی عورتیں ہیں وہ اس کو ایز اے پرائڈ کے طور پہ دکھایا گیا، غیرت، عزت جیسے الفاظ اس کو دیے گئے۔ پھر آپ دیکھیں کسی بھی جو سائیکالوجیکلی اگر آپ نے کسی انسان کو کی انسلٹ کرنی ہے، اس کی تحقیر کرنی ہے، اس کو ذلیل کرنا ہے، تو اس کا آسان ترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ بجائے اسے مارنے کے تھپڑ یا اسے گھونسا مارنے کے، آپ اس کو نفسیاتی طور پہ آپ اس کو کوئی ایسا چوٹ دیجئے جس سے وہ ایک دم سے نیچے آ جائے، تو وہ کیا ہوگا، آپ اس کی پرائڈ چھین لیجئے اس سے۔ پرائڈ چھیننے کو، پرائڈ پہ وار کیا ہوگا؟ پرائڈ پہ وار یہ ہوگا کہ آپ وہ تابو جو آپ کا نفسیاتی طور پہ جو آپ کے لیے گالی ہے، جنس کا جو ایریا، وہ آپ اس کے گھر کی پرائڈ کے اوپر انڈیل دیجئے، ان کے اعضاء پہ یا ان کے ساتھ جوڑ دیجئے، تو وہ ایک طرح سے مرد کی پرائڈ جو ہے اس کے اوپر حملہ ہے۔ یہ نفسیاتی حملہ جو ہے یہ ہماری سوسائٹی ہے، یہ سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ ہے۔ اس کا تعلق جس طرح پہلے آپ کو بتایا تھا کہ ایف ورڈ کا جو مائنڈ سیٹ کریٹ ہوا، یہاں پہ جو ہے یہ ہماری سوسائٹی جنسی طور پہ جس چیز کو لے کے سب سے زیادہ اوور سینسٹیوٹی شو کرتی ہے، جس چیز کو لے کے ہر وقت ان کے ذہن میں ایک وہیولہ بنا دیا گیا ہے، جو ان کا اپنا ایک فطری عمل ہے، اس کو لے کے ان لوگوں نے سوسائٹی کو ایک تابو کے طور پہ اس چیز کو دکھایا ہے۔ ایک صدیوں کی پریکٹس ہے، اس کو لے کر آگے سے اس کو کیسے استعمال میں لایا جا رہا ہے، جب آپ کی پرائڈ کو نیچے لانا ہو، نفسیاتی حملہ کرنا ہو، ویکر پارٹ کو ڈاؤن کرنا ہو، تو obviously جس آپ ویکر پارٹ کو یوز کریں گے کسی کی پرائڈ کو چھیننے کے لیے، تو آپ کا جو وکٹم ہے وہ تو مزید وکٹمائز ہوگا اس سینس میں۔ تو یہ باتیں تمام ہمارے مائنڈ سیٹ سے نکلتی ہیں، ان کو بدلنے کے لیے آپ کو سوسائٹی کے نارم اور مائنڈ سیٹ کو بدلنا پڑتا ہے۔ پہلا آپ کا جو حصہ ہے اس بات کا، یہ میں کلیئر کیا ہے کہ آپ کی ہسٹری، تاریخ اور آپ کے نارم کیا ہیں۔ اب میں آپ کو ایک اور جو اسی موضوع کو لے کر میں آپ کو اگلے پروگرام میں، اس پروگرام کا وقت جو ہے اس میں ختم ہو رہا ہے، میں اس کو اگلے پروگرام میں اس کی مزید تحقیقات جو ہیں اس کو لے کے، گالیوں کی یا یہ جو ہمارا ایگریشن ہوتا ہے، اس پہ میں مزید سائنٹیفکلی اور کچھ ایسے فطری عوامل کے ذریعے اس کو سمجھانے کی آپ کو مزید ایک ڈیفرنٹ اینگل دکھاؤں گی، تاکہ یہ موضوع پورا جو ہے کور ہو سکے۔ تو آئندہ اگلے پروگرام تک مجھے اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔